Hello guys, this is Zoha. Welcome back to my channel. If you are new to this channel, please like and subscribe to see more of these informational videos. Today we'll learn about computer basic knowledge. सबसे पहले हम पढ़ेंगे कंप्यूटर का बेसिक नॉलेज। इसके लिए सबसे पहले ज़रूरी है कि हमें इसकी डेफिनेशन पता हो। कंप्यूटर क्या है? A computer is an electronic device that processes data according to a set of instructions called a program. कंप्यूटर एक ऐसी डिवाइस है जिसमें हम डाटा स्टोर कर सकते हैं, उसमें डाटा रिट्रीव कर सकते हैं। उसके अलावा हम इसको जो भी इंस्ट्रक्शन प्रोवाइड करेंगे, जो कि हम प्रोग्राम कह सकते हैं उसको, वो उसके तहत काम करेगा। लेकिन इसके साथ साथ इसकी बेसिक पर्पस भी हमें पता होना चाहिए। कंप्यूटर हमारे लिए सबसे सिंपल कैलकुलेशन से लेकर कॉम्प्लेक्स सिचुएशन तक हमारी मदद करता है। In modern world, we can see that there are tons of examples showing how we can use computer and how we can take over the IT world, the modern world. In simple language, we can see that हमारी जो आजकल की जदीद दौर है उसमें सबसे ज़्यादा जो काम हो रहे हैं वो कंप्यूटर के बेस पे हैं, आईटी रिलेटेड हैं। तो आजकल के दौर में कंप्यूटर का बहुत बड़ा स्कोप है। अब हम पढ़ेंगे कंप्यूटर के बेसिक ऑपरेशंस। सबसे पहले है बूटिंग अप, सेकंड पे है फाइल मैनेजमेंट, थर्ड पे है यूजिंग अ माउस एंड कीबोर्ड, फोर्थ पे है इंस्टॉलिंग एंड अनइंस्टॉलिंग सॉफ्टवेयर, फिफ्थ पे है परफॉर्मिंग अपडेट्स। ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ यही इसके फंक्शंस हों या यही इसके ऑपरेशंस हों, इसके अलावा भी बहुत ज़्यादा इसके फंक्शंस और ऑपरेशंस हैं। लेकिन बेसिक्स जो हैं वो सिर्फ तकरीबन यही हैं। सिर्फ हम ये नहीं कह सकते कि सिर्फ यही हैं, लेकिन तकरीबन यही हैं। तो सबसे पहले जो है बूटिंग अप, द प्रोसेस ऑफ स्टार्टिंग अ कंप्यूटर एंड लोडिंग द ऑपरेटिंग सिस्टम। बूटिंग क्या होता है? जैसे आप एक सिस्टम को स्टार्ट करते हो और उसके बाद उसमें ऑपरेटिंग सिस्टम भी इंस्टॉल करते हो, उसके बाद बंद कर देते हो और फिर स्टार्ट करते हो। दिस प्रोसेस इज कॉल्ड बूटिंग अप। सेकंड, फाइल मैनेजमेंट। फाइल मैनेजमेंट में हम क्या करते हैं? क्रिएट करते हैं, ओपन करते हैं, सेव करते हैं, ऑर्गेनाइज करते हैं। क्या ऑर्गेनाइज करते हैं? फाइल्स एंड फोल्डर्स। नेक्स्ट हमारे पास है यूजिंग अ माउस एंड कीबोर्ड। आप देखें, जैसे आप कोई भी सिस्टम देखते हैं, कोई भी पीसी देखते हैं, कोई भी लैपटॉप देखते हैं, तो आप देखते हैं कि उसमें एक माउस होगा और एक कीबोर्ड होगा, जो कि हमारे पास इनपुट डिवाइसेस में शामिल होता है। ये इनपुट डिवाइसेस क्या करती हैं कि यूज़र से इनपुट लेती हैं और इनको आउटपुट में कन्वर्ट करती हैं। आउटपुट क्या होता है? जो हमें कंप्यूटर की तरफ से जो भी मैसेज या जो भी इंस्ट्रक्शन आ रही होती हैं वो हमारा आउटपुट होता है। और इनपुट क्या होता है? जो हम कंप्यूटर या सिस्टम को प्रोवाइड करते हैं उसको इनपुट कहते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है इंस्टॉलिंग एंड अनइंस्टॉलिंग सॉफ्टवेयर। जैसे आप कोई भी सिस्टम देखते हैं, कोई भी कंप्यूटर देखते हैं, कोई भी लैपटॉप देखते हैं, तो उसमें देखते हैं आपके उसमें बहुत सी चीज़ें हम इंस्टॉल करते हैं, बहुत सी चीज़ें हम अनइंस्टॉल करते हैं। अनइंस्टॉल कौन सी करते हैं? जो हमें नहीं चाहिए होती, स्पेस हमारी कवर कर रही होती हैं, इसलिए हम उनको क्या कर देते हैं? अनइंस्टॉल कर देते हैं। उसके अलावा हम क्या करते हैं? परफॉर्मिंग अपडेट्स, कीपिंग द ऑपरेटिंग सिस्टम एंड सॉफ्टवेयर अप टू डेट फॉर सिक्योरिटी एंड परफॉर्मेंस। जैसे आपने सुना होगा कि विंडो 10 से हम अपडेट करते हैं विंडो 11, तो ये चीज़ें किस पे आ जाती हैं? परफॉर्मिंग अपडेट्स में। नेक्स्ट हम आ जाते हैं इंटरनेट एंड नेटवर्किंग पर। इस पर हमारे पास कौन कौन से कंपोनेंट है? कनेक्टिंग टू द इंटरनेट, वेब ब्राउज़र्स, ईमेल एंड ऑनलाइन सेफ्टी। अब मैं आपको बता रही हूँ कि ये गिने चुने हैं। इसके अलावा भी बहुत से ज़्यादा कंपोनेंट्स हो सकते हैं इसके। आप खुद इंटरनेट एंड नेटवर्किंग में जाके जब आप कंप्यूटर पे क्लिक करते हैं, वहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा ऑप्शंस मिल जाते हैं। दीज आर द बेसिक वंस। So I am going to connecting to the internet. सबसे पहले हम पढ़ेंगे कनेक्टिंग टू द इंटरनेट। ये क्या है? यूजिंग वायर्ड और वायरलेस कनेक्शन टू एक्सेस द इंटरनेट। जैसे आप वाईफाई के साथ कनेक्ट होते हैं तो वो क्या होगा?
وائرلیس کنیکشن ہو جائے گا. اور وائرڈ کنیکشن اگر آپ اسے وائی فائی میں ایک کیبل انسٹال کر دیں گے اپنے پی سی کے ساتھ یا اپنے لیپ ٹاپ کے ساتھ اس کو کنیکٹ کر دیں گے تو وائرڈ کنیکشن ہو جائے گا وہ. نیکسٹ ہے ہمارے پاس ویب براؤزر، سافٹ ویئر فار ایکسیسنگ اینڈ نیویگیٹنگ دا ویب، جیسے کروم، فائرفاکس، سفاری. I don't know about the Firefox and Safari one, but I definitely know the Chrome one. تو Chrome کیا ہے؟ گوگل کا ایک گوگل بیسڈ ایپ ہے کروم، جو کہ بہت زیادہ یوز ہوتا ہے سرچنگ میں، اور بہت سی اس کے آگے کمپوننٹس ہوتے ہیں. تو یہ کس میں آ جائے گا؟ ویب براؤزر. اس کے علاوہ نیکسٹ ہمارے پاس کیا ہے؟ ای میل. ای میل جو ہوتی ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ کمیونیکیشن کے لیے یوز ہوتی ہے، ٹھیک ہے، جو بھی آپ کی بزنس ریلیٹڈ، اور ویسے بھی اگر آپ فارمل ای میلز اینڈ انفارمل ای میلز دیکھی جائیں تو وہ ایک الگ ٹاپک ہے، وہ انگلش کا ٹاپک ہے، یہ میں آپ کو کمپیوٹر پڑھا رہی ہوں. سو دس از ای میل. ناؤ دا لاسٹ ون، آن لائن سیفٹی. اب جب بھی آپ کوئی کام کرتے ہیں تو اس کی آن لائن سیفٹی دیکھنی پڑتی ہے، ہمیں اسٹرانگ پاسورڈ لگانے پڑتے ہیں تاکہ کوئی اسکیم نہ ہو جائے یا پھر اس کے علاوہ کوئی ہیک نہ کر لے. تو یہ ساری چیزیں کس میں آتی ہیں؟ انٹرنیٹ اینڈ نیٹ ورکنگ میں یہ ساری چیزیں آتی ہیں کہ آپ کنیکٹ کر رہے ہیں انٹرنیٹ کے ساتھ، ویب براؤزر کے ساتھ، ای میل کے ساتھ، آن لائن سیفٹی آپ دیکھ رہے ہیں. تو یہ ساری چیزیں آ جاتی ہیں انٹرنیٹ اینڈ نیٹ ورکنگ میں. نیکسٹ ہمارے پاس آ جاتا ہے بیسک ٹربل شوٹنگ. ٹربل شوٹنگ میں آپ کو بتا دوں کہ ٹربل شوٹنگ ہوتا کیا ہے. ٹربل شوٹنگ یہ ہوتا ہے کوئی بھی ایشو اگر کمپیوٹر میں آ جاتا ہے تو اس کا ایشو ریکگنائز کرنے کو ٹربل شوٹنگ کہتے ہیں، یا اس کو سولو کرنے کو ٹربل شوٹنگ کہتے ہیں. آئیڈینٹیفائنگ کامن ایشوز، بیسک سولوشن، دیز آر دا کمپوننٹس آف بیسک ٹربل شوٹنگ. ضروری نہیں ہے کہ صرف یہی ہوں، لیکن اس کے علاوہ بھی بہت سارے ہیں کمپوننٹس ہیں اس کے، لیکن بیسک جو ہیں میں نے یہاں پہ یہی ایڈ. آئیڈینٹیفائنگ کامن ایشوز میں آتا ہے ریکگنائزنگ اینڈ ڈائگنوزنگ کامن کمپیوٹر پرابلم. سلو پرفارمنس کنیکٹیوٹی ایشوز. اس میں کیا آتا ہے کہ اگر اس کی پرفارمنس سلو ہے یا کنیکٹیوٹی ایشوز آ رہے ہیں تو سب سے ہم پہلے کیا کرتے ہیں کہ اس کے ایشوز کو آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں، جانتے ہیں کہ اس میں کیا ایشو ہے، ٹھیک ہے. اس کے بعد ہم اس کو ڈائگنوز کرتے ہیں، اس کے بعد اس کا سلوشن نکالتے ہیں کہ اس میں کیا ایشو آ رہا ہے. تو ان ایشوز کو ریزالو کرنے کے لیے ہمارے پاس بیسک سلوشنز بھی ہوتے ہیں، لیکن اس کے علاوہ بھی بہت سے سلوشن ہوتے ہیں جو کہ کمپیوٹر خود بھی ہمیں پرووائڈ کر دیتا ہے، جیسے خود ہی سالو کر لیتا ہے ٹربل شوٹنگ کی مدد سے. اینڈ دین دیر ول بی اے میسج ریٹن آن اٹ کہ ری اسٹارٹ کریں اپنے کمپیوٹر کو، یا جو بھی یا اس کے علاوہ کوئی بھی مسئلہ ہوتا ہے تو وہاں پہ لکھا آ جاتا ہے کہ آپ نے یہ کرنا ہے یا یہ کرنا ہے. بیسک جو ہوتے ہیں نا وہ یہی ہوتے ہیں کہ ری اسٹارٹنگ کمپیوٹر، چیکنگ کیبلز اینڈ رننگ اینٹی وائرس اسکینس. سو دیز آر دا بیسک ٹربل شوٹنگ دیٹ. یہ تھا آج کا لیکچر. اگر آپ کو یہ لیکچر پسند آیا ہو تو آپ مجھے کمنٹ کریں. ہم نیکسٹ پڑھیں گے ہارڈ ویئر اینڈ سافٹ ویئر اور اس کی ڈیٹیلز پڑھیں گے.